Let me ask you one question. When was the last time you heard that Pakistan's foreign minister visited Bangladesh? 2012 में आखिरी विज़िट हुआ था पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर के, एंड हिना रब्बानी खर वॉज द फॉरेन मिनिस्टर एट दैट टाइम. उसके बाद 2012 से लेके आज तक ऐसा कोई विज़िट नहीं हुआ. लेकिन अब इसहाक डार 2 दिन के विज़िट पे थे बांग्लादेश में, और वहाँ मल्टीपल फोरम्स में उन्होंने बहुत सारे एग्रीमेंट्स किए, बहुत सारी एरिया ऑफ इंटरेस्ट के ऊपर डिस्कशन हुई, जो कि बहुत हेल्दी है. आज के इस प्रोग्राम में व्हाट वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट इज़ वी आर गोइंग टू डीकोड द बांग्लादेश मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स का की स्टेटमेंट आफ्टर द विज़िट जो आई है, वो स्टेटमेंट किन चीज़ों को ज़ाहिर करती है. उसमें बहुत सारी खुश आइंद बातें भी हैं, लेकिन उसमें बहुत सारी सिग्नल्स भी दिए गए हैं. अगर हम उस स्टेटमेंट्स को देखते हैं, उसको पढ़ते हैं, तो उस अंडरस्टैंड करते हैं कि मल्टीपल फोरम्स है. फॉर एग्जांपल ढाका ये कहता है कि हमने बहुत सारे इकोनॉमिक एवेन्यूज़ के ऊपर डिस्कस किया जहाँ पे म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग हो सकती है. हमने एनर्जी पे बात की है, हमने हेल्थ पे बात किया, डिज़ास्टर मैनेजमेंट के ऊपर बात की है, वीज़ा पॉलिसीज़ के रिलैक्स करने पे बात की है, और मैरीटाइम लिंकेजेस को एक्सप्लोर करने की बात की है, एयर लिंक को ओपन करने की बात की है. तो ये वो चीज़ें हैं जो जिसको हम फंक्शनलिज्म कहते हैं. फंक्शनलिज्म का मतलब ये होता है कि जब स्टेट्स एक दूसरे के साथ म्यूचुअल इंटरेस्ट पे काम करना चाहती हैं, तो वो सबसे पहले सबसे लोएस्ट पॉलिटिकल इन्वॉल्वमेंट वाली एरियाज़ को देखते हैं जिसमें कम से कम क्लैश ऑफ इंटरेस्ट आए. तो इसमें उन्होंने स्टार्ट किया लो पॉलिटिक्स एरियाज से. वो लो पॉलिटिक्स एरिया हेल्थ से रिलेटेड हैं, वो टूरिज़म से रिलेटेड हैं, वो डिज़ास्टर मैनेजमेंट से रिलेटेड है, और बहुत सारे इकोनॉमिक फोरम्स को ओपन करने की बात की है. और पाकिस्तान को हम देखते हैं तो पाकिस्तान ने अनाउंस किया है कि पाकिस्तान बांग्लादेश नॉलेज कॉरिडोर, जिसमें 500 स्टूडेंट्स की स्कॉलरशिप की बात की. 25% जो उसमें होंगे वो दे आर गोइंग टू बी फॉर द मेडिकल स्टूडेंट्स ऑफ बांग्लादेश. अलॉन्ग विद दैट पाकिस्तान ने लिम्ब रिप्लेसमेंट की फैसिलिटी प्रोवाइड करने की कही है. लास्ट ईयर जो जुलाई अपराइजिंग हुई थी, और जिसमें बांग्लादेशी स्टूडेंट्स जो है वो दे वर बैडली इंजर्ड, तो उनकी उस ट्रीटमेंट की पाकिस्तान ने ऑफ़र किया. और साथ ही साथ पीपल टू पीपल कनेक्शन को इंक्रीज़ करने के लिए हॉकी मैचेस में ट्रेनिंग की बात भी की है. तो ये सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट पीपल टू पीपल कनेक्शन होता है स्टेट्स के रिलेशन में. बहुत सारे लेवल्स ऑफ रिलेशनशिप होते हैं स्टेट्स के दरमियान में, लेकिन उस पर जो सबसे लोएस्ट होता है और जो सबसे ज़्यादा सिग्निफिकेंट होता है वो पीपल टू पीपल कनेक्शन होता है. ये वो कनेक्शन है जो स्टेट के एक दूसरे के लिए जो परसेप्शन को चेंज करता है, एक दूसरे के मिसअंडरस्टैंडिंग को ख़त्म करता है, और बहुत सारी पॉजिटिविटी लेकर आता है. अलॉन्ग विद दैट रीजनल और ग्लोबल इश्यूज़ के ऊपर भी स्टेटमेंट्स इशू की हैं बोथ ऑफ द स्टेट्स. रोहिंग्या क्राइसिस की बात की है, उसके अंदर गज़ा के इशू को कंडेम किया है कलेक्टिवली बोथ ऑफ द मुस्लिम स्टेट्स. याद रखिए दोनों मुसलमान स्टेट्स हैं वो साउथ एशिया के लार्जेस्ट मुस्लिम पॉपुलेशन है, कलेक्टिवली 400 मिलियन की आबादी है दोनों की. तो ये बहुत इट्स अ वेरी गुड डेवलपमेंट, बहुत पॉजिटिव डेवलपमेंट है. दोनों ने OIC और सार्क के फोरम के ऊपर इन इश्यूज़ पे एम्फसिस करने और उस पर काम करने की बात की. लेकिन सार्क का फ्यूचर क्या है ये तो हमें बहुत अच्छी तरह पता है कि सार्क बिकॉज ऑफ इंडियन इन्वॉल्वमेंट, इंडिया की जो रीजनल पॉलिटिक्स की वजह से सार्क कम्प्लीटली पैरालाइज हो चुका है. तो उसमें ये किस तरह से उसको रिवाइव करने की कोशिश करेंगे, इट्स अ क्वेश्चन मार्क. ऑफ फ्यूचर में इस डेवलपमेंट को देखना होगा. साथ ही साथ ये सारी डेवलपमेंट के साथ साथ एक ओल्ड बैगेज भी साथ चलता आ रहा है. एज़ वी नो इट, जो पाकिस्तान बांग्लादेश का जो सेपरेशन थी इट वाज हाईली ट्रॉमाटाइज्ड. उसमें जो डिवीज़न ऑफ एसेट्स फ्रॉम 1971 उसकी बात, फिर उन्होंने कहा कि हमारे जितनी भी हमें उस टाइम के अंदर जो हमें इंटरनेशनल एड मिली थी बिकॉज वो फ्लड आए हुए थे बांग्लादेश में, तो वो एड अभी तक हमें पहुंची नहीं, उसकी बात की है. फिर इसी तरह उन्होंने स्टैंडर्ड सिटीज़न जो है स्टैंडर्ड सिटीज़न इन पाकिस्तान उनकी रिकवरी की बात की है. सो ये पेनफुल हिस्ट्री है, इसका बैगेज है जो साथ साथ चलता आ रहा है. अपॉलॉजी की बात करते हैं कि हमें अपॉलॉजी बिकॉज ऑफ जो इनह्यूमन बिहेवियर रहा टूवर्ड्स बंगालीज एट दैट टाइम, उस पर बात करते हैं. तो वो इतनी पॉजिटिव डेवलपमेंट के साथ साथ वो ओल्ड बैगेज भी साथ चलता आ रहा है. ये बहुत मुश्किल होता है स्टेट्स के रिलेशनशिप में इस ओल्ड बैगेज को लेकर चलना, और इसमें से कोई ऐसा सलूशन निकाल के आना जिसके अंदर प्रोग्रेस को पॉजिटिव बनाया जा सके, इंस्टेड ऑफ के हम पीछे ओल्ड अपने पास्ट के साथ जुड़े रहें.
اب اس میں بگر پکچر میں دیکھیں تو چائنا کی انوالومنٹ کو ہم فرگیٹ نہیں کر سکتے. چائنا اور سی پیک 1 سی پیک 2 ان ریجنل کنیکٹیویٹی کی چائنا بات کرتا ہے, یہ اسی کا ہی نیکسٹ اسٹیپ ہے جس میں پاکستان اور بنگلہ دیش جو ہے بوتھ آر بگ ٹو بینیفیشریز آف چائناز اکنامک ڈیولپمنٹ. اور چائنا کا انٹرفیئرنس دونوں ملکوں میں اکنامک ڈیولپمنٹ پہ, انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ میں بہت زیادہ ہے. تو اس لیے بھی ڈھاکہ اور اسلام آباد جو قریب آ رہے ہیں تو اس میں اٹس اے کوائٹ ون سچویشن فار چائنا. بٹ لیٹس ناٹ فارگیٹ واٹ انڈیا از تھنکنگ. آبویسلی پاکستان اور بنگلہ دیش کا قریب آنا جو ہے اٹ از اے کائنڈ آف تھریٹ فار انڈیا. لیکن کیا انڈیا اس پوزیشن میں ہے کہ وہ اس ساری ڈیولپمنٹ کے بارے میں کوئی کانکریٹ اسٹیپ لے سکے؟ آبویسلی انڈیا اپنے کچھ انٹرنل پالیٹکس, ریجنل اس کی جو کمپلیکسٹیز ہیں وہ اس کو فیس کر رہا ہے. ٹیرف کے ایشو کو دیکھ رہا ہے, امریکہ نے جو اس پہ پٹ کیا. اسی طرح پاکستان کے ساتھ اس کا جو اسٹینڈ آف رہا ہے مئی میں, اس کے بعد اس کا جو امیج جس طرح سے ٹارنش ہوا ہے وہ اس پہ دیکھ رہا ہے. تو بہت ساری چیزیں اس کے پاس موجود ہیں اس کے علاوہ دیکھنے کے لیے. اینی ویز ریجنل اسٹیبلٹی اور کوپریشن کی طرف یہ ایک اندر ڈیولپمنٹ ہوگی جو بہت ضروری ہوتی ہے. بیکاز ایک ریجن میں جب اسٹیٹ گرو کرتی ہے تو اپنے ساتھ باقی اسٹیٹس کو لے کر چلتی ہے, تو پورا ریجن گرو کرتا ہے, ایک اسٹیٹ گرو نہیں کرتی ہے. لیکن اس کے ساتھ اس ساری ڈیولپمنٹ کے ساتھ روڈ بلاکرز کیا ہیں؟ روڈ بلاکرز 1971 کی کا جو شیڈو ہے دیٹ از اسٹل دیئر, وہ ہمیں نظر بھی آتا ہے اسٹیٹمنٹ کے اندر. پھر ہم انڈیا کو ڈونٹ سی دا کلوزنس آف پاکستان اور بنگلہ دیش, تو یہ بھی ایک امپورٹنٹ ایلیمنٹ ہے. اسی طرح بنگلہ دیش میں اسپیشلی ایسے بہت سارے پولیٹیکل نیریٹیوز ہیں جو اینٹی پاکستان ہے, وہ اس کو بھی ذہن میں رکھنا بہت ضروری ہے کیونکہ مسٹرسٹ کا ایلیمنٹ موجود ہے وہاں پہ. تو اٹس اے کاشیس ٹیسٹ. دونوں اسٹیٹس جو ہیں وہ دے آر جسٹ کاشیس ٹیسٹ کی طرف جا رہی ہیں. اینڈ اٹس اباؤٹ ٹیسٹنگ دا واٹرس کہ کتنا زیادہ ہم ایک دوسرے پر ریلائی کر سکتے ہیں اور کس طرح سے ہم انگیجمنٹ اور پازیٹیوٹی کو انکریز کر سکتے ہیں. اور اس میں جو اچھا اسٹیپ لیا ہے وہ پیپل ٹو پیپل کنیکشن کا ہے, کیونکہ وہ بہت ضروری ہے. پبلک پرسیپشن اس سے بلٹ اپ ہوتی ہے, جس کو ہم نا ریئلزم میں کہتے ہیں کہ کنسٹرکٹیوزم. اس میں کیا ہوتا ہے, اس میں وہ ملک جو اسٹرگل کر رہے ہوتے ہیں اپنی ہسٹری میں, اپنی آئیڈینٹی اور اپنے میموری کے ساتھ, پھر وہ پیپل ٹو پیپل کنیکشن میں اس میں بہت ڈراسٹک چینج آتا ہے. ٹورزم اس میں بہت میجر رول پلے کرتی ہے. اسٹوڈنٹس ان کے اسکالرشپ اناؤنس کرنا بہت میجر رول پلے کرتا ہے. سو یہ وہ ساری چیزیں جس کے اوپر دونوں ملک جو ہیں دے آر گوئنگ ٹو ورک آن اٹ. سو لیٹس ہوپ کہ اس سے کوئی پازیٹیوٹی سامنے آئے. لیٹس ہوپ کہ دوبارہ سے کبھی یہ ساری ڈیولپمنٹ جو ہے کسی نہ کسی پولیٹیکل ایجنڈا کی نظر نہ ہو جائے. دس از ریئلی امپورٹنٹ کہ ہم اس کو اس طرح سے دیکھیں. تو یہ ہم نے آج اس کو ڈیکوڈ کرنا تھا, پاکستان کی اسحاق ڈار کا وزٹ ٹو بنگلہ دیش, اور ان کی اسپیشلی انہوں نے ملے بھی خالدہ ضیاء کے ساتھ بھی. ہی از این ایکس پرائم منسٹر آف اینڈ ویری انفلوئنشل پرسن ان بنگلہ دیش. تو ان کے ساتھ میٹنگ ہائیلی انفلوئنشل رہی, اور اس میں یہ سارے ڈسکشنز جو ہیں یہ ظاہر کرتے ہیں کہ کس طرح سے ریجنل کنیکٹیوٹی پہ بوتھ آف دا اسٹیٹ دے آر ورکنگ, اور آؤٹ کم کیا ہوگا ٹائم ول ٹیل. تھینک یو.